है वो ये है कि हम सबको इस प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठा होना है। अभी जो बात हम सुन रहे हैं असूली तौर पर तो दुरुस्त है, पर उसका नतीजा ये निकलेगा कि फर्दर स्प्लिट होगी। पहले सबसे बड़ी स्प्लिट आपके सामने नजर आई कि वो लोग जो हुकूमत के साथ थे वकला और जो हुकूमत के खिलाफ थे। जो हुकूमत के साथ थे उनकी तादाद ना होने के बराबर थी और उनके साथ जो हुआ वो मिसाल है और तारीख उसकी तारीख रकम हो चुकी है। फिर जब वो मामला आगे सुप्रीम कोर्ट तक गया तो सेकंड कू के बाद आपको ये पता चल गया कि जुडिशरी के अंदर जजेस की कितनी बड़ी डिवीजन थी। अब जजेस और वकला हुकूमत के मामले पे अलग-अलग खड़े हैं। मेजॉरिटी जो है वो हक के साथ है और दूसरी जो माइनॉरिटी है वो दूसरी तरफ है। अब सियासी मामले के ऊपर भी आपको एक स्प्लिट नजर आ रही है। जो वकला बरादरी का कोर है उसके अंदर से बाज लोगों का ख्याल होगा कि हमें पॉलिटिकल प्रोसेस के साथ एसोसिएट होके अंदर से तब्दीली लाने की जरूरत है, और दूसरे धड़े का ख्याल ये होगा कि ये प्रोसेस ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, इसको इंडोर्स नहीं करें। फर्दर स्प्लिट, और जो मूवमेंट स्प्लिट होती है वो ताकत नहीं पकड़ती, कमजोर होती। देखें तभी भी ये बात डिबेटेबल है कि इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। उसूली तौर पर तो ये बात बिल्कुल ठीक है कि पीसीओ इमरजेंसी और इन हालात में कि जब आप के पास कोई और चॉइस नहीं, आप इलेक्शन के अंदर जा रहे हैं और इंडोर्स कर रहे हैं उस सारे प्रोसेस को जो कि पहले से जिसका फैसला कर दिया गया है, इलेक्शन फिक्स कर दिए गए, हर आदमी के लिए थोड़ा हिस्सा जो है वो रख दिया गया ताकि कोई फ्रस्ट्रेट होकर सड़कों पे ना आए। लेकिन इन हालात में भी मैं ये समझता हूँ कि अगर अपोजिशन मिल के, चाहे अल्लाह हदायत दे बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को, नवाज शरीफ साहब को, कादी हुसैन अहमद साहब को, और सबसे ज़्यादा दुआ करनी चाहिए मौलाना फजलुर रहमान साहब के लिए कि अल्लाह ताला उन्हें इस सिलसिले में हदायत की। अगर ये लोग सारे इकट्ठे हो जाए, मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में भी कहा था ऐसी दुआ मांगे जो कबूल होती है। चले कोई ऐसी बात नहीं है, खुदा किसी वक्त भी किसी को भी हदायत दे सकता है। ठीक है, ठीक काम है। अगर तो अपोजिशन के सारे लोग एक प्लेटफॉर्म के ऊपर आ जाए और वो ये कहें कि बायकॉट करनी है तो फिर तो ठीक है बायकॉट। यहाँ पर फिर क्या होगा, हर पार्टी 1980 जैसे पीपल्स पार्टी के लिए बड़ा अहम मौका है कि वो जब भी उनसे बात करें बायकॉट, वो कहते हैं जी हम 85 वाली पोजीशन नहीं चाहते, इसलिए कि 85 में पीपल्स पार्टी ने, एमआरडी की जमातों ने बायकॉट किया। उसका नतीजा क्या निकला, गैर जमाती इंतखाबात हुए, बरादरी की बुनियाद पर, इलाके की बुनियाद पर, नंबरदारी की बुनियाद पर, जागीरदारी की बुनियाद पर लोग जो सामने आए, और आज वो लोग कैरेक्टर्स हैं 85 की असम्बली के लोग। ये शेख साहब जो हमें तोहफा मिला है ये पिंडी में, ये 85 के उस असम्बली के अंदर आया है। तो ये अगर आप बाइकआउट करेंगे तो आप चाहते हैं कि अगर शेख रशीद जैसे लोगों को 6-6, 7-7 मरतबा इस कौम के ऊपर आप सवार करना चाहते हैं तो बाइकआउट करके चले जाएं, क्योंकि ये शेख रशीद तो खत्म हो चुका है, ये शायद इसका आखिरी इलेक्शन हो और यहाँ इसमें शायद पिंडी के अवाम उसको आखिरी मरतबा रुसवा करके भेजें। लेकिन हो नहीं सकता। लेकिन अगर आप ये करेंगे, बाइकआउट करेंगे, तो इस तरह से नए शेख रशीद जन्म लेते रहेंगे और स्टैब्लिशमेंट के लिए काम करते रहेंगे। तो आपके ख्याल में बाइकआउट नहीं करना चाहिए? बाइकआउट नहीं करना चाहिए, अंडर प्रोटेस्ट भी शामिल हो ताकि लोगों को एक चॉइस मिले। देखें या तो अगर आप बाइकआउट करके एक सिंगल पॉइंट एजेंडा जो है यकजहती एजेंडा एहतजाज और बाइकआउट करें, फिर तो उसमें जान पड़ सकती है, कौम आपके सामने, सिविल सोसाइटी साथ है, मीडिया इस वक्त साथ है, तो आप तो तब्दीली ला सकते हैं। आपके पास मैं देखें, बहुत सारे जो सीनियर जज साहिबान से मेरी जो बात हुई है पिछले दिनों में, उनमें से चंद एक बड़े मोतबर नाम हैं, उन्होंने एक आर्गुमेंट पेश किया जो शायद पब्लिकली आर्गुमेंट वो नहीं दे सकते, प्राइवेटली वो शेयर करते हैं हमारे साथ। वो कहते हैं कि शायद बहुत सारे अच्छे जजेस को पीसीओ के तहत ओथ ले लेना चाहिए था। उसकी वजह मैं आपको बताता हूं। कहते हैं कि जब आपने पहले पीसीओ के तहत ओथ नहीं लिया तो बहुत अच्छे जजेस की खेप निकल गई और एक ऐसा बेंच सामने आया जिसके अंदर घुसपैठिए मौजूद हैं। दूसरी मरतबा पीसीओ के तहत आपने ओथ नहीं लिया तो 60 हाईएस्ट कैलिबर जजेस have left and they have opened up the field to people who are going to stay with us for another 10-15 years unfortunately। तो अच्छा माल जो है आप जुडिशियल सिस्टम से निकाल देते हैं तो बेहतर होता कि आप पीसीओ के तहत ये कड़वा घूंट भरते, ओथ लेते और अंदर से रह के निजाम को तो मजबूत रखते, क्योंकि मुशर्रफ साहब ने तो चले जाना है, हर शख्स फानी है, लेकिन निजाम की मजबूती के लिए लाजमी था कि उन लोगों के पास न छोड़ें जिनको शायद अपनी जजमेंट लिखने के लिए भी 2 अफराद का सहारा चाहिए। व्हाट इज योर टेक ऑन दिस? तलत भाई देखें, हर स्टेज होती है किसी बात की। कोई स्टेज होती है जब आप अक्लो खरद की बात करते हैं,
لیکن کوئی مقام ایسا آتا ہے جب آپ کو دستے جنو بنانا پڑتا ہے. یہ وہ مقام ہے جب آپ کو اپنا دستے جنو بڑھانا ہے, اور اس وقت عقل و خرد کی بات جو ہے وہ نہ ان کو دوسرے طرف والوں کو سمجھ آتی ہے, نہ اس وقت اس کی ضرورت ہے. بات یہ ہے کہ جب آپ پی سی او کے تحت حلف اٹھاتے ہیں تو پھر آپ فیصلہ بھی پی سی او کے تحت کرتے ہیں, اور پھر پی سی او کے تحت فیصلہ وہی ہے جس کے تحت آپ نے حلف اٹھایا ہے. تو یہ روایت جو ہے اس کو ختم ہونا چاہیے, یہ مناسب نہیں ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جن جج صاحبان نے آفر کے باوجود اس طرح پی سی او کے تحت حلف اٹھانے سے اپنے آپ کو گریز رکھا ہے, وہ قابل تحسین ہے, وہ ہمارے ہیرو ہیں, اور ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں. ہمیں جو مسلطوں میں ہمیں جو اس سٹیج کے اوپر مسلطوں کا شکار ہو جائے یا حکمتوں میں گر جائے وہ افراد نہیں چاہیے. ہم بالکل اس بات کے اوپر یہ سمجھتے ہیں کہ جن جج صاحبان نے حلف نہیں اٹھایا انہوں نے بالکل صائب فیصلہ کیا ہے, اور وہ اس وقت جو ہے وہ پوری قوم کی ایک آواز کے تحت فیصلہ ہے. وکلاء برادری یہ سمجھتی ہے, وکلاء برادری پوری طرح اس بات کو سمجھتی ہے کہ پہلے جب بھی پی سی او کے تحت حلف ہوتے رہے اس وقت ایک موومنٹ نہیں تھی, اس وقت پوری ایک موومنٹ موجود ہے. پوری قوم جو ہے ان جج صاحبان کے ساتھ کھڑی ہے جنہوں نے اس کے تحت حلف اٹھانے سے جو ہے انکار کیا ہے, اور انشاءاللہ جن کو آپ نے گھس بیٹھیے کہا ہے ان کو وہاں پر بھی رہنے نہیں دیا جائے گا, اور وہ ان کو کوئی جگہ نہیں ملے گی جہاں پر وہ گھس سکیں. یہ ایک بہت بڑی انشاءاللہ آپ ایک تبدیلی ملک کے اندر. کاشف لیول ہیڈڈ انالیسس ہمیں چاہیے. صدیقی صاحب نے یہ بات کی وہ ہمیں سمجھ آتی ہے, لیکن بات کو آگے بڑھانے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کا کاؤنٹر دیا جائے. دیکھیں, ایک طرف تو آپ نے تمام ججز کو, آپ کے پاس 60 ہیروز ہیں. ایک ایسا ملک جو ہر وقت ہیروز کی تلاش میں رہتا ہے, سڈنلی اس کو ہیروز کی ایک کھیپ مل گئی ہے. بڑی اچھی بات ہے, انسپریشن بھی ہے, اور اپنی کرسی کو چھوڑنا, طاقت کو چھوڑنا, اپنی نوکری کو چھوڑنا, رزق کو چھوڑنا, تمام کیریئر کو سیکریفائز کرنا, اٹس اے بگ تھنگ. یہ تو ہوئی اچھی بات. لیکن عملی طور پہ اگر آپ آئیں, بارز ڈو ناٹ ہیو اے پارٹنر ان دا جوڈیشری ناؤ. اس وقت پی سی او کے تحت جن ججز نے حلف اٹھایا ہوا ہے وہ بار کے مہربان نہیں ہیں. اگر آپ نے آئینی تحریک کو آگے لے کے چلنا ہے تو بغیر پارٹنر کے آپ کیسے لے کے چلیں گے؟ یور ٹیک آن دس. پہلے بھی ڈیبیٹ ہو چکی ہے, ٹرانزیشن ورسز ٹرانسفارمیشن کی ڈیبیٹ جو ہم پہلے بھی کرتے آئے ٹیلی ویژن پر. جب صدر مشرف کی وردی کا معاملہ تھا سب نے کہا کہ جی چلیں وردی اتار دیں, صدر بن جائیں, اس کے بعد دیکھا جائے گا. ایک ٹرانزیشن ہے. آپ جو بات کریں پی سی او کے تحت ججز کو حلف لینا چاہیے تھا. اگر آپ اس نظام کو بدلنا چاہتے ہیں پھر حلف لینے سے نظام نہیں بدل سکتے. اب نظام بدلنے کا وقت میرا خیال ہے شاید پچھلے 60 سال میں پہلی مرتبہ یہ موقع آیا کہ پورے کا پورا نظام تبدیل کر کے رکھ دیا جائے. پہلی دفعہ 60 ججز آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, وکلاء آپ کے ساتھ باہر سڑکوں پر ہیں, سول سوسائٹی باہر ہے. سیاستدانوں نے صرف یہ فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کرنا کیا چاہتے ہیں. یہ وقت فیصلہ کیا ہوا ہے انہوں نے, وہ تو الیکشن میں حصہ لیں گے, وہ تو فیصلہ کیا ہوا ہے. لیٹس سی, مجھے لگتا ہے کہ ایسا شاید نہ ہو. مجھے یہ لگتا ہے کہ اگلے 4-5 دن میں اہم فیصلے سامنے آئیں گے. اگر بینظیر بھٹو اور نواز شریف آپس میں کسی قسم کا ارینجمنٹ کرنے میں کامیاب ہو گئے تو مقناطیس کی طرح شاید مولانا فضل الرحمان کو کھینچ ہی لیں. بڑا بھاری ہے لیکن شاید کھینچ کے آ ہی جائیں گے یہاں پہ. لیکن یہ وقت ہے نظام کو بدلنے کا. اگر اس وقت آپ اس نظام کا حصہ بنیں گے تو پھر آپ یہ نظام پھر اگلے 20-30 سال نہیں بدل سکتے. اگر کوشش کیا کرنی ہے, ججز آپ کے ساتھ ہیں جیسے میں نے پہلے بھی کہا, وکیل باہر سڑکوں پر ہیں, صحافی اس وقت یہ بات کر رہے ہیں کہ نظام بدلنے کی ضرورت ہے, اور نظام بدلنے کا اس سے اچھا موقع آپ کو اس لیے نہیں مل سکتا کہ آپ کا جو آمر ہے وہ آج کمزور ہے اور جو اسٹریٹ پر طاقت ہے وہ بہت زیادہ ہے.